नूरपुर नामी एक गांव के पास एक नहर थी। हर साल बारिश आने की वजह से नहर का पानी नूरपुर गांव में भर जाया करता था। उसी गांव में सिकंदर नामी एक आदमी रहा करता था। वो एक छोटी सी फैक्ट्री में काम किया करता था, लेकिन फैक्ट्री की आमदनी से उसका घर का खर्चा मुश्किल से ही चला करता था, जिसकी वजह से वो हर वक्त परेशान रखता था। बारिश के दिनों में वो पानी में से चीजें इकट्ठी करके बेच के अपने घर का खर्चा चलाया करता था। एक दिन जब वो फैक्ट्री में होता है तो वो सुनता है कि दोबारा से बारिश आने की वजह से नूरपुर गांव में पानी भर जाने वाला है। अरे वाह वाह, लगता है इस दफा मुझे जरूर कुछ अच्छा ही मिलेगा जिसे मैं बेच के अपने साल का खर्चा निकाल लूंगा। कुछ दिनों बाद फिर से पानी भर जाता है नूरपुर गांव में और सिकंदर इधर उधर सामान ढूंढने लग जाता है। एक दिन जब सिकंदर इधर उधर सामान ढूंढ रहा होता है तो उसे पानी में से एक मोबाइल मिलता है, जिसे लेकर वो घर चला जाता है। और उसने सुन रखा था कि अगर कोई मोबाइल पानी में गिर जाए तो उसे चावलों की बोरी में बंद कर दे तो वो ठीक हो जाता है। वो इसी तरह करता है, उसे चावलों की बोरी में बंद करता है तो वो जब उसे निकाल कर चलाता है तो वो मोबाइल चल जाता है। ये तो बहुत महंगा मोबाइल लग रहा है, न जाने किसका मोबाइल है जो पानी में गिर गया है। इतने में मोबाइल पर एक कॉल आती है, जिसमें दूसरी तरफ से एक आदमी बात करता है और वो कहता है कि तुम्हारी डिलीवरी हो गई है, मेरा आदमी शाम तक सामान पहुंचा देगा। वो उसे जगह बताता है कि किस जगह पर सामान पहुंचेगा। तो सिकंदर सोचता है क्यों ना मैं इस जगह पर जाकर देखूं कि क्या सामान है। जब सिकंदर उस जगह पर जाकर देखता है तो वहां पर एक बैग पड़ा होता है। सिकंदर उस बैग को उठा के अपने घर ले आता है। जब वो उस बैग को खोल के देखता है तो उसमें बहुत सारे हीरे होते हैं। अरे मुझे तो ये हीरे स्वर्णकल होते हुए दिख रहे हैं, कहीं मैं किसी मुसीबत में ही ना फंस जाऊं। अभी वो ये सब कुछ सोच ही रहा होता है कि फिर दोबारा उसका मोबाइल बजता है और वो कॉल उठाता है। दूसरी तरफ से आदमी उसे कहता है, कौन बात कर रहे हो तुम? कमाल है भाई, कॉल करके खुद ही पूछते हो कि कौन बात कर रहा हूँ मैं। तुम जो कोई भी हो, ये मोबाइल मेरा है और सीधी सी रफत से मुझे बता दो ये मोबाइल कहाँ पर है। मुझे किसी भी कोई मुसीबत में नहीं फंसना। मुझे ये पानी में मोबाइल मिला था और इस पे एक कॉल आई थी जहाँ पे किसी सामान का बताया गया था। जब मैं वो सामान को उठा के लाया हूँ तो उस बैग में बहुत सारे हीरे हैं। तुम आके इस हीरो को भी ले जाओ और इस मोबाइल को भी ले जाओ। सिकंदर उसे अपने घर का पता बताता है और थोड़ी देर बाद एक बड़ी सी गाड़ी सिकंदर के घर के आगे आके खड़ी होती है, जिसमें से एक आदमी और उसके बहुत सारे बॉडीगार्ड बाहर निकलते हैं। सिकंदर जाके उसके पैरों में बैठ जाता है और कहता है, भाई मुझे छोड़ दो, मैं अपने घर का एक ही कमाने वाला हूँ। ये सामान ले जाओ, मैं किसी मुसीबत में नहीं फंसना चाहता, मुझे मत मारो। अरे मैं तुम्हें मारने नहीं आया बल्कि उल्टा इनाम देने आया हूँ। ये लो 2 करोड़ रुपए, इन्हें लेकर तुम जो करना चाहते हो करो। असल में इस मोबाइल में मेरा बहुत सारा डेटा है, जो अगर गुम हो जाता तो मेरा बहुत ज़्यादा नुकसान होता, इसलिए तुम्हारा शुक्रिया। ये कहकर वहां से वो चला जाता है और सिकंदर बहुत बड़ा घर खरीदता है और खुशी खुशी उस घर में रहने लगता है। एक छोटे से शहर में एक लालची औरत रहा करती थी। उसने अपने बड़े बेटे की शादी तो एक घराने में करा दी थी, लेकिन अब वो अपने छोटे बेटे की शादी किसी बड़े घराने में कराना चाहती थी। एक दिन वो किसी अमीर आदमी के घर उसकी बेटी का रिश्ता अपने बेटे के लिए लेने जाती है। भाई साहब, मुझे तो आपकी बेटी बहुत पसंद आई है अपने बेटे के लिए, तो क्या मैं रिश्ता पक्का समझूं? हाँ बहन, हमें भी तुम्हारा बेटा बहुत पसंद आया है, तुम रिश्ता पक्का ही समझो। कुछ दिनों के बाद उसके बेटे की शादी हो जाती है और वो अपनी बहू को घर ले आती है। जा शीला, सारे रस्मों का सामान ले आ, तेरी भाभी को घर के अंदर लेकर आते हैं। मगर माँ, ये तो मीना भाभी की रस्म है ना, तो वही करेंगी, ये मेरा हक तो नहीं। हाँ, मैं तो भूल ही गई, नई बहू के आने के चक्कर में मैं तो पुरानी को भूल ही गई। जा बहू, जाके रस्म का सामान ले आओ और अपनी देवरानी को घर के अंदर ले आ। मीना अपनी देवरानी को घर के अंदर ले आती है और सारी रस्में करती है। मीना की सास अपनी नई बहू को कमरे में छोड़ने के लिए जाती है। हाँ बहू, मैं तुझे कमरे में छोड़ रहा हूँ, तू बहुत ज्यादा थक गई होगी ना। हाँ माँ, मैं बहुत ज्यादा थक गई हूँ, अब मैं कुछ आराम करना चाहती हूँ। वो उसे कमरे में ले जाती है और कमरे में जाके जब वो इतना सारा सामान देखती है तो दिल ही दिल में सोचने लगती है, अरे वाह वाह, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि इतना सारा सामान मेरे घर में आएगा। ये इतना सारा सामान है जिसके बारे में मैं अपनी जिंदगी में कभी नहीं सोच सकती थी। ये एसी, ये फ्रिज, वाह कितना सामान है। माँ जी, मुझे नींद आ रही है, आप मेरे कमरे से जाएं ताकि मैं सो सकूं। हाँ बेटा हाँ, मैं जा रही हूँ।
وہ باہر آتی ہے تو اپنی بڑی بہو کو آوازیں دینے لگ جاتی ہے۔ مینا، مینا، مینا بہو، کہاں ہو تم؟ سونے چلی گئی کیا؟ گھر کون سنبھالے گا؟ مینا بہو۔ جی ماں جی میں آ گئی۔ تو سونے چلی گئی تھی کیا؟ سارا گھر دیکھ کیسے بکھرا ہوا ہے، اسے کون سمیٹے گا جو تو سونے چلی گئی تھی؟ ماں جی میں تو بس کمر سیدھی کرنے گئی تھی، سونے تو نہیں گئی تھی۔ چل جلدی جلدی سارے گھر کی صفائی کر رہے، صبح نہیں بہو اٹھے گی تو کیا دیکھے گی کہ ہمارا گھر کتنا گندا ہے۔ ماں بھابھی سارا دن کی تھکی ہوئی ہیں اور سارا دن انہوں نے کتنا کام کیا، اب اس ٹائم وہ گھر کی صفائی کریں گی؟ ہاں تو کیا ہوا، گھر گندا پڑا رہے گا کیا؟ چل جلدی جلدی صفائی کر۔ چلو بھابھی میں آپ کی مدد کروا دیتی ہوں۔ نہیں شیلا، تم نے بھی سارا دن بہت کام کیا ہے، تم جا کر سو جاؤ، میں کر لوں گی۔ بھابھی آپ نے تو میرے سے زیادہ کام کیا ہے، لیکن آپ پھر بھی کام کر رہی ہیں نا، ہم دونوں مل کر یہ کام جلدی جلدی ختم کر سو جائیں گے۔ وہ دونوں نند بھوت سارے گھر کو سمیٹتی ہیں اور سارے گھر کی صفائی کرتی ہیں۔ بھابھی بڑی گرمی ہے، دیکھیں ہمارے سارے کپڑے پسینے سے بھیگ چکے ہیں۔ خیر ہے شیلا، اب تو سارا کام ختم بھی ہو گیا ہے، صبح اٹھ کر نہا لیں گے۔ وہ دونوں اپنے اپنے کمرے میں چلی جاتی ہیں اور جا کر سو جاتی ہیں۔ شیلا کے کمرے میں تو ایک بہت بڑی کھڑکی بھی ہوتی ہے اور پنکھا بھی ہوتا ہے، وہ تو آرام سے سو جاتی ہے، لیکن مینا کے کمرے میں ایک پرانا پنکھا ہوتا ہے اور کوئی کھڑکی بھی نہیں ہوتی، اس وجہ سے وہ اسے بہت زیادہ گرمی لگنے لگ جاتی ہے۔ لگتا ہے مجھے دروازہ کھول کر ہی سونا پڑے گا، اس کمرے میں تو بہت زیادہ حبس ہو گیا ہے۔ وہ دروازہ کھول کر سو جاتی ہے۔ اگلے دن جب مینا کچن میں کام کر رہی ہوتی ہے تو وہ سوچتی ہے، اب تو کچھ ہی دنوں کی بات ہے، اس کے بعد تو میری دیورانی بھی میرے ساتھ کام کروایا کرے گی۔ لیکن مینا کو کیا پتا تھا ایسا کہاں ہونے والا ہے۔ دن گزرتے جاتے ہیں اور لگ بھگ 1 مہینہ گزر جاتا ہے، لیکن اس کی دیورانی پھر بھی گھر کا کوئی کام نہیں کرتی۔ ایک دن مینا جا کے اپنی دیورانی کے کمرے میں اپنی دیورانی سے کہتی ہے، بھابھی میں نے سارے گھر کا کام کر دیا ہے، صرف اور صرف روٹی پکانا رہ گئی ہے، آپ اور روٹی تو پکا دیں۔ میں اتنی گرمی میں کھڑی ہو کے کچن میں روٹی پکاؤں؟ میرے سے نہیں پکتی، جاؤ تم خود پکا لو۔ بھابھی ایک روٹی ہی تو پکانی ہے، میں نے سارے گھر کا کام کر دیا، آپ پکا دینا، بہت گرمی ہے۔ میں اے سی کی ٹھنڈی ہوا چھوڑ کر کچن میں جا کے گرمی میں کام کروں، میرا دماغ خراب ہے، میں نہیں کروں گی۔ بھابھی میں بھی تو انسان ہوں، مجھے بھی تو گرمی لگتی ہے، میں نے سارے گھر کا کام نہیں کیا کیا؟ ہاں تم غریب سی، تم پہ ہی تو یہ کام سوٹ کرتا ہے، میں اتنے امیر گھر سے آئی ہوں، میرے پہ یہ کہاں کام سوٹ کرتا ہے، میں تو نہیں کر سکتی، تم خود جا کے کر لو۔ اور ویسے بھی جو تم بہانے سے میرے کمرے میں اے سی کی ہوا کھانے آتی ہو نا، اب میں نے اے سی بند کر دیا ہے، اب کوئی کولنگ نہیں ہوگی یہاں پر، جاؤ تم یہاں سے۔ مینا کو سن کے یہ بہت برا لگتا ہے، وہ اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے، لیکن شیلا ان کی باتیں سن لیتی ہے اور جا کر اپنی ماں سے شکایت لگاتی ہے۔ ہاں تو اس کے لیے کام تھوڑی نہ ہے، وہ تو اتنے امیر گھر سے آئی ہوئی ہے، وہ وہاں پر کون سے کام کرتی ہوگی؟ صبر، میں مینا سے ابھی جا کر پوچھتی ہوں کہ اس نے اسے کام کے لیے کیوں کہا۔ ماں بھابھی بھی تو انسان ہے، وہ بھی تو کام کرتی ہیں، سارا دن گرمی میں کچن میں کھڑی رہتی ہیں، کیا ان کا اتنا بھی حق نہیں بنتا کہ وہ اپنی دیورانی کو کوئی کام کا کہہ دیں؟ ہاں وہ کون سا اپنے ساتھ اتنا جہیز لے کر آئی ہے یا کوئی امیر گھر سے آئی ہے؟ یہ تو میری چھوٹی بہو ہی ہے جو اتنا سارا دہیج لے کر آئی ہے، وہ کوئی کام نہیں کرے گی، جا کر مینا سے کہہ دو۔ ماں یہ آپ ٹھیک نہیں کہہ رہی، آپ کو تو دونوں بہوؤں کو برابر رکھنا چاہیے، چاہے وہ امیر ہوں یا غریب، ہیں تو آپ کی ہی بہو ہے، آپ ایسا نہیں کر سکتی ان کے ساتھ۔ میں جو کروں میری مرضی، تو جا اپنے کمرے میں، تو ان معاملوں میں نہ بول۔ شیلا کو بہت زیادہ برا لگتا ہے اور وہ اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ مینا سارا دن گھر کا کام کرتی، گرمی میں کھانا بناتی، جھاڑو دیتی اور اس کی دیورانی اپنے کمرے میں اے سی میں بیٹھ کر آرام کرتی رہتی۔ شیلا کو یہ دیکھ کر بہت برا لگتا ہے کہ اس کی بڑی بھابھی تو سارے دن گھر کا کام کرتی رہتی ہے اور اس کی چھوٹی بھابھی سارا دن اے سی میں بیٹھی رہتی ہے۔ ایک دن شیلا کو ایک ترکیب سوچتی ہے، وہ جا کر گھر کا مین سوئچ نکال دیتی ہے اور سارے گھر کی لائٹ چلی جاتی ہے۔ اتنے میں اس کی چھوٹی بھابھی اور اس کی ماں بھی اپنے کمرے سے باہر نکل آتی ہیں۔ ہائے ہائے، کمرے میں تو بہت گرمی ہو گئی ہے لائٹ جانے کی وجہ سے، اب ہم کیا کریں گے، لائٹ کب آئے گی؟ بھابھی میں نے سنا تھا کہ آج بجلی کا کام ہوگا، اس لیے ساری رات لائٹ نہیں آئے گی۔
اور لگتا ہے ہمیں آج ہال میں ہی سونا پڑے گا۔ ہال میں؟ اتنی گرمی میں کیسے سوؤں گی؟ مجھے تو اسی میں سونے کی عادت ہے۔ بھابھی اب کیا کر سکتے ہیں، اب ساری رات لائٹ نہیں آئے گی تو اب یہیں پہ سونا پڑے گا نا۔ سارے ہال میں نکل آتے ہیں اور سونے کی کوشش کرتے ہیں۔ مینا کو تو فوراً نیند آ جاتی ہے کیونکہ وہ سارے دن کی تھکی ہوئی ہوتی ہے، لیکن اس کی دیورانی اور ساس کو نیند بالکل نہیں آتی۔ وہ ساری رات جاگتی رہتی ہیں، کبھی ادھر کروٹ لیتی تو کبھی ادھر کروٹ لیتی۔ اسی طرح انہیں جاگتے جاگتے صبح ہو جاتی ہے۔ مینا کی دیورانی جب کمرے کے اندر جا رہی ہوتی ہے تو اچانک اس کی نظر مین سوئچ پہ جاتی ہے۔ وہ دیکھتی ہے کہ وہاں سے کسی نے فیوز نکالا ہوا ہے۔ وہ فیوز کو لے کر اپنی ساس کے پاس آ جاتی ہے۔ دیکھیے ماں جی، مجھے تو یہ کسی کی شیطانی لگتی ہے۔ کسی نے جان بوجھ کے مین سوئچ نکال دیا تاکہ مجھے ساری رات گرمی میں گزارنی پڑے۔ مجھے تو یہ آپ کی بڑی بہو کے کام لگتے ہیں کیونکہ وہ مجھ سے گھر کا کام کروانا چاہتی تھی نا، اس لیے اس نے جان بوجھ کے ایسا کیا ہوگا۔ مینا کی ساس مینا کو آواز دے کر اپنے پاس بلاتی ہے۔ مینا، مینا کہاں پر ہو؟ جلدی سے ادھر میرے پاس آؤ۔ یہ سن کر مینا اور شیلا دونوں اپنی ماں کے پاس پہنچتی ہیں۔ کیا ہوا ماں جی، آپ نے مجھے اتنی زور سے آواز دے کر کیوں بلایا؟ یہ دیکھو، یہ مین سوئچ تم نے ہی جان بوجھ کے بند کیا تھا نا تاکہ ساری رات ہمیں گرمی میں سونا پڑے۔ نہیں ماں جی، میں نے تو یہ نہیں کیا۔ اتنے میں شیلا بولتی ہے، ماں یہ کام بھابھی کا نہیں بلکہ میرا ہے، کیونکہ میں آپ لوگوں کو دکھانا چاہتی تھی کہ سارا دن گھر کا کام کر کے مینا بھابھی کیسے پرانے سے پنکھے میں سوتی ہیں اور آپ لوگ سارا دن پنکھوں میں اور ایسیوں میں بیٹھی رہتی ہیں۔ کیا آپ کو اتنا سا بھی احساس نہیں ہوتا کہ گرمی کتنی زیادہ ہے اور وہ بھی ایک انسان ہے؟ آپ سے تو ایک رات گرمی میں نہیں گزاری گئی، اور مینا بھابھی ہر رات اسی طرح گرمی میں گزارتی ہیں اور سارا دن گھر کا کام بھی کرتی ہیں۔ کیا ان کا کسی چیز پہ کوئی حق نہیں؟ یہ بات سن کر مینا کی ساس اور اس کی دیورانی کو احساس ہوتا ہے۔ بھابھی مجھے معاف کر دیں، اب میں گھر کا کام آپ کے ساتھ ہر روز کیا کروں گی۔ اب مجھے احساس ہو گیا ہے کہ امیر ہو یا غریب، بہو بہو ہوتی ہے، اسے اپنا گھر ضرور سنبھالنا چاہیے اور ہر حال میں اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ ہاں بیٹا، مجھے بھی معاف کر دو، میں بھول گئی تھی کہ تم بھی میری بہو ہو۔ مجھے تو اتنا سارا پیسہ اور دہیج دیکھ رہا تھا، اس لیے میں یہ کام کر رہی تھی۔ میری آنکھوں پہ تو لالچ کی پٹی بن گئی تھی، مجھے معاف کر دو۔ نہیں نہیں ماں جی، آپ بالکل پریشان مت ہو، مجھے کسی بات کا بھی کوئی برا نہیں لگا، اور بھابھی آپ کی بھی مجھے کسی بات کا کوئی برا نہیں لگا۔ بس آپ کو احساس ہو گیا ہے، میرے لیے یہی بہت ہے۔ اس دن کے بعد سے مینا کی دیورانی اس کے ساتھ گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹایا کرتی تھی۔ ایک گاؤں میں ایک لالچی عورت اپنے شوہر کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کا ایک بیٹا تھا جس کا نام راکیش تھا۔ وہ کوئی کام نہیں کرتا تھا، ہر وقت گاؤں میں ادھر ادھر بس پھرتا رہتا تھا۔ وہ ایک لڑکی سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ اب ایک اور دفعہ تم میرے پیچھے آئے نا تو میں تمہیں ایک رکھ کر ماروں گی، اب میرے پیچھے مت آنا۔ ارے مینا، تم غصہ کیوں ہوتی ہو؟ میں تو تم سے پیار کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ مجھ سے شادی کے خواب چھوڑا، نکل یہاں سے۔ اتنا کہہ کر مینا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ تبھی راکیش کا دوست اس کے پاس آتا ہے۔ ارے راکیش، کیا ہوا؟ مینا سے ڈانٹ پڑی کیا؟ نہیں نہیں، وہ تو مجھے اپنے پیار کا اظہار کر رہی تھی کہ وہ مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتی ہے۔ اس کے انداز سے تو ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ وہ کچھ ایسا کہہ رہی ہوگی۔ راکیش، میری بات مانو تو تم اس کا پیچھا چھوڑ دو۔ گاؤں والے کہتے ہیں کہ یہ چڑیل ہے اور اس کے الٹے پاؤں بھی بہت سے لوگوں نے دیکھے ہیں۔ تم اس کا پیچھا چھوڑ دو۔ ارے بھائی، تم یہ کیا بات کر رہے ہو؟ ایسی کوئی بات نہیں، وہ ایک عام سی پیاری سی لڑکی ہے جس سے میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میں تو تجھے سمجھا رہا ہوں کہ تم اس سے دور رہو، باقی تمہاری اپنی مرضی۔ بھائی، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے جو اتنی پیاری لڑکی کو چڑیل بول رہے ہو۔ اتنا بول کر وہ اپنے گھر کی طرف نکل دیتا ہے۔ ماں، مجھے ایک لڑکی سے پیار ہو گیا ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ شادی؟ تجھے شادی کرنی ہے؟ تیری عمر کے لڑکے کوئی نہ کوئی کام کرتے ہیں اور تو سارا دن گاؤں میں آوارہ گردی کرتا ہے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے شادی کی، پہلے کوئی کام کر پھر تیری شادی کریں گے۔ ارے تم کیا بات کرتے ہو؟ تمہارے پاس اتنا پیسہ ہے، تم کہاں لے کے جاؤ گے اسے؟ قبر میں؟
कोई नहीं, मेरे बेटे की शादी मैं उसी लड़के से करूंगी जो उसे पसंद है। माँ मुझे मीना बहुत पसंद है, तुम मुझसे मेरी शादी करवा दो ना। अच्छा ठीक है, मैं कल ही तुम्हारा रिश्ता लेकर वहाँ पर जाती हूँ। अगले दिन राकेश की माँ मीना के घर राकेश का रिश्ता लेकर जाती है और उन्हें अपनी अमीरी का हाव भाव दिखाकर उनसे रिश्ता मांगती है। देखिए बहन, हम बहुत ज्यादा गरीब हैं, हमारे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है, आप हमसे रिश्ता करके क्या करेंगी? मेरे बेटे को तुम्हारी बेटी बहुत ज्यादा पसंद है, तुम बस मुझे अपनी बेटी दे दो, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। राकेश और मीना की शादी हो जाती है और राकेश उसे अपने घर ले आता है। राकेश जब सो जाता है तो मीना भी घर से बाहर निकल जाती है। राकेश का दोस्त जो उसके घर के आसपास ही होता है, वो मीना को घर से बाहर जाता हुआ देख लेता है और उसका पीछा करना शुरू कर देता है। मीना एक जंगल में जाकर चुड़ैल बन जाती है और वो वहाँ जाकर खुद से ही बातें करने शुरू हो जाती है। कल चांद की पूरी रात है, हो सकता है कि ये मेरी पहेली का जवाब दे दे और मैं आजाद हो जाऊं। राकेश का दोस्त ये देख के कि वो चुड़ैल है, राकेश के घर भागता है और उसे जाकर सारी बात बताने लगता है कि पीछे से मीना आ जाती है। भाई साहब, आप इतनी रात को यहाँ पर क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं, बस मैं यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा राकेश से मिल लूं। ये कह के राकेश का दोस्त वहाँ से भाग जाता है और मीना और राकेश दोनों सो जाते हैं। अगले दिन सुबह को राकेश की माँ बहुत गुस्से में बैठी होती है। ओ बहू रानी, उठ जाओ, सारे घर का काम करो, मैंने नौकरानी की छुट्टी कर दी है, मैंने तुम्हारे माँ बाप से कोई जहेज नहीं लिया। अब इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुम्हें सर पर बैठाऊंगी, उठो और सारे घर का काम करो। मीना की आंख अपनी सास की आवाज पर खुलती है तो उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। वो अपनी सास को पकड़कर मारने लग जाती है। मैं करूंगी इस घर का काम, मैं करूंगी इस घर का काम, मैं बिल्कुल नहीं करूंगी, जाओ तुम्हें जो कुछ करना है कर लो। राकेश मुझे बचाओ, तुम्हारी बीवी मुझे मार रही है, राकेश मुझे बचाओ। ये छोड़ दो मेरी माँ को, ये तुम क्या कर रही है मेरी माँ के साथ? छोड़ दो मेरी माँ को। मीना गुस्से से अपने कमरे में चली जाती है और राकेश भी परेशानी में घर से बाहर निकल आता है तो रास्ते में उसे अपना दोस्त मिलता है। राकेश भाई, क्या हुआ, इतने परेशान क्यों हो? क्या तुम्हें पता चल गया कि भाभी एक चुड़ैल है? अरे भाई, मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ, ऊपर से तुम मुझे ऐसी बातें करके मत परेशान करो। मैंने सुना है कि अगर आईने के सामने किसी भी चुड़ैल को खड़ा कर दो तो उसकी असलियत नजर आ जाती है। तुम ऐसा करो कि भाभी को कोई तोहफा दो और उन्हें शीशे के आगे खड़ा करो तो तुम्हें सारी असलियत पता चल जाएगी कि वो चुड़ैल है। राकेश मीना के लिए कुछ गजरे लेकर जाता है और उसे कहता है कि ये अपने बालों में लगाओ। जैसे ही मीना अपने बालों में गजरे लगाती है और शीशे में देखती है तो सामने शीशे में उसका अक्स नजर आता है जो कि एक चुड़ैल का होता है। ये देख के राकेश बहुत ज्यादा डर जाता है। चलो, तुम्हें मेरी असलियत पता चल गई और वहाँ से रात भी हो गई है। अब तुम्हें मेरी एक पहेली का जवाब देना पड़ेगा। अगर तुम दे दोगे तो मैं आजाद हो जाऊंगी, अगर तुम ना दिया तो मैं तुम्हें मार दूंगी। मैं तो कोई सही आदमी ढूंढ रही थी जिससे मैं शादी करूं और वो मेरी पहेली का जवाब दे और मैं आजाद हो जाऊं, लेकिन तुमने जबरदस्ती मुझसे शादी कर ली। अब तुम्हें ही मेरी पहेली का जवाब देना पड़ेगा। राकेश ये सुनकर घर से भागकर अपने दोस्त के घर चला जाता है। भाई, तुम तो बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि मेरी बीवी चुड़ैल है, अब मैं क्या करूं? अरे ये हमारे घर क्यों आ गया, इसे यहाँ से निकालो, अभी इसकी बीवी इसके पीछे आ जाएगी और हमें भी मार देगी। बहुत शौक था ना इसे भी उससे शादी करने का, अब ये मजा चखे। निकलो मेरे घर से। भाई प्लीज मुझे बचा ले। हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, इसे निकालो यहाँ से। अगर उस चुड़ैल ने मेरे बच्चों को मार दिया तो? मैं तुम्हारे बच्चों को मरता हुआ नहीं देख सकता, मैं बाहर जा रहा हूँ। सीमा, तुम अंदर बच्चों के पास जाओ, मैं अपने दोस्त के साथ उस चुड़ैल का सामना करने जा रहा हूँ। आपका दिमाग तो नहीं खराब हो गया? जो आप इसके साथ उस चुड़ैल के सामने जा रहे हैं वो आपको एक ही झटके में मार देगी। आखिर मुझे उसके पास जाना ही तो होगा क्योंकि ये मेरा दोस्त है और मैं दोस्ती के नाम पे धब्बा नहीं बनना चाहता और मुझे अपनी दोस्ती निभानी पड़ेगी। तुम अंदर जाओ। राकेश और उसका दोस्त चुड़ैल के सामने जाते हैं तो चुड़ैल कहती है, अब मेरी पहेली का जवाब दो, नहीं तो अब मैं तुम दोनों को मार दूंगी। अच्छा, पूछो क्या पहेली है? वो कौन सी चीज है जो मर जाए तो निकाल लेते हैं और अगर जिंदा हो तो उसे जमीन में दफना देते हैं? राकेश का दोस्त सुनते ही फौरन समझ जाता है और इसका जवाब देता है, इसका जवाब पौधा है, क्योंकि जब पौधा मरता है, मुरझा जाता है तो हम उसे जमीन से निकाल लेते हैं और जब वो हरा भरा होता है तो हम उसे जमीन में लगा देते हैं। ये सुनकर चुड़ैल के जिस्म में से रोशनी निकलने लग जाती है और वह एक खूबसूरत सी लड़की में बदल जाती है और बहुत ज्यादा खुश हो जाती है।